प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बनी इसराइल के एक शहजादे का बेहतरीन वाकया बताने वाले हैं। दोस्तों, आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखें और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हजरत सैयदना बकर बिन अब्दुल्लाह मुजनी अलैहिर्रहमा से मनकूल है कि बनी इसराइल के एक बादशाह को कसरत माल व औलाद और बहुत लंबी उम्र अता की गई। उसकी औलाद में ये आदत हसना थी कि जब भी इनमें से कोई जवान होता ऊन का लिबास पहनकर पहाड़ों में चला जाता, दुनियावी रौनकों को खैराबाद कहकर दुर्बेसाना जिंदगी इख्तियार कर लेता, दरख्तों के पत्ते और झाड़ियां खाकर अपना गुजारा करता और इसी हालत में इस दारे फानी से दारे बका की तरफ कूच कर जाता। सब शहजादों ने यही तरीका इख्तियार किया। जब बादशाह की उम्र बहुत ज़्यादा हो गई और उसके यहाँ बच्चे की विलादत हुई तो उसने अपनी कौम को बुलाकर कहा, ऐ मेरी कौम, देखो मेरी उम्र बहुत ज़्यादा हो गई है। इस उम्र में मुझे बेटे जैसी नेमत नसीब हुई है। मैं तुम लोगों से जितनी मोहब्बत करता हूँ तुम खूब जानते हो। मुझे डर है कि मेरा ये बेटा भी अपने दूसरे भाइयों का रास्ता इख्तियार न कर ले। अगर ऐसा हुआ तो हमारे खानदान से मेरे बाद तुम्हारा कोई हाकिम न रहेगा और फिर तुम हलाकत में पड़ जाओगे। अगर बेहतरी चाहते हो तो इस शहजादे को छोटी उम्र ही में संभाल लो। इसे दुनियावी नेमतों और आसाइशों की तरफ माइल करो। अगर ऐसा करोगे तो शायद मेरे बाद ये तुम्हारा हाकिम बन जाए। जितना हो सके इसका दिल दुनिया में लगा दो। ये सुनकर लोगों ने कई मील लंबा चौड़ा एक खूबसूरत किला बनाया। उसमें दुनियावी आसाइशों का तमाम सामान शहजादे को मुहैया कराया। शहजादे ने कई साल उस वसी अरीज किले की चार दीवारी में गुजार दी। यहाँ उसे हर तरह की सहूलत मुयस्सर थी। उसके सामने कोई गम व परेशानी की बात न की जाती। लोगों को उससे दूर रखा जाता। हर वक्त खुद्दाम उसकी खिदमत पर मामूर रहते। एक मर्तबा वो घोड़े पर सवार होकर एक समत चल दिया। जब आगे दीवार देखी तो खादिमों से कहा, मेरा गुमान है कि इस दीवार के पीछे जरूर एक नया जहां होगा, वहां जरूर आबादी होगी। मुझे यहां से बाहर निकालो ताकि मेरी मालूमात में इजाफा हो सके और मैं लोगों से मुलाकात करूं। जब शहजादे की ये ख्वाहिश बादशाह को बताई गई तो बादशाह डर गया कि बाहर जाकर कहीं ये भी अपने भाइयों की तरह दुर्बेसाना जिंदगी इख्तियार न कर ले। इसी खौफ के सबब उसने हुक्म दिया कि शहजादे को हर दुनियावी खेल कूद का सामान मुहैया करो। जिस तरह भी हो सके इसे दुनियावी मसागिल में मसरूफ रखो ताकि इसे बाहर जाने का ख्याल ही ना आए। हुक्म की तामील हुई और शहजादे को दोबारा दुनियावी ऐशो इशरत में उलझा दिया गया। इसी तरह एक साल का अरसा गुजर गया। एक दिन वो फिर दीवार की तरफ गया और कहा, अब तो मैं जरूर बाहर जाकर देखूंगा। मुझे जल्दी से इस दीवार के पार ले चलो। जब बादशाह को शहजादे की ये बात बताई गई तो उसने न चाहते हुए भी इजाज़त दे दी। लोग शहजादे को एक बेहतरीन सवारी पर बिठाकर बाहर ले गए। सवारी को सोने चांदी से खूब मुअज्जन किया गया। लोग उसके इर्द गिर्द नंगे पांव चलने लगे। शहजादा गिरदो पेश के मनाजिर देखता हुआ आगे बढ़ रहा था कि यकायक उसे एक बहुत ही बीमार शख्स नजर आया। बीमारी की वजह से वो इंतहाई लागर और कमजोर हो चुका था। शहजादे ने पूछा, इसे क्या हुआ? लोगों ने बताया कि ये बीमारी में मुब्तला कर दिया गया है। शहजादे ने फिर पूछा, क्या इसकी तरह दूसरे लोग भी बीमार होते हैं? क्या तुम्हें भी बीमारी लाहिक होने का खौफ लगा रहता है? लोगों ने कहा, हाँ। शहजादे ने पूछा, क्या मैं जिस सल्तनत में हूँ वहाँ भी ये बीमारी आ सकती है? कहा, हाँ बिल्कुल आ सकती है। अक्लमंद शहजादे ने कहा, ऐ लोगो, तुम्हारी ये दुनियावी ऐशो इशरत बदमजा है। ये कहकर शहजादा गम व आलम में वापस लौट आया।
جب اس کی یہ حالت بادشاہ کو بتائی گئی تو اس نے کہا شہزادے کو ہر طرح کا سامان مہیا کرا دو، اسے دنیاوی آسائشوں میں ایسا مگن کر دو کہ اس کے دل سے سب رنج و ملال جاتا رہے۔ لوگ شہزادے کو دنیاوی مشاغل میں الجھانے کی انتھک کوشش کرتے رہے۔ اسی طرح 1 سال کا عرصہ گزر گیا۔ شہزادے نے پھر باہر جانے کی خواہش ظاہر کی۔ پہلے کی طرح اس مرتبہ بھی ہیرے جواہرات اور سونے چاندی سے مؤثر سواری پر سوار کر کے اسے قلعے سے باہر لے جایا گیا۔ شہزادہ مخالف مناظر دیکھتا ہوا آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ آگے پیچھے خادموں اور سپاہیوں کا ہجوم تھا۔ یکایک ایک بڈھے پر نظر پڑی۔ بڑھاپے نے اسے کا برا حال کر رکھا تھا۔ منہ سے رال ٹپک رہی تھی، جسم کانپ رہا تھا۔ شہزادے نے جب اس کی یہ حالت دیکھی تو پوچھا اسے کیا ہوا؟ لوگوں نے کہا حضور ایام جوانی گزار کر اب یہ بڑھاپے کی جد میں آ چکا ہے۔ شہزادے نے کہا کیا دیگر لوگ بھی اس مصیبت میں گرفتار ہوئے ہیں؟ کیا ہر شخص بڑھاپے سے ڈرتا ہے؟ لوگوں نے کہا ہم میں سے ہر شخص بڑھاپے سے ڈرتا ہے۔ شہزادے نے کہا تمہاری یہ عیش و عشرت کتنی بد مزہ اور کیسی بھیانک ہے کہ کسی ایک کو بھی اس کے فساد سے چھٹکارا نہیں۔ یہ کہہ کر شہزادہ مغموم و پریشان ہو کر اپنے قلعے کی طرف آ گیا۔ بادشاہ کو جب شہزادے کی یہ کیفیت بتائی گئی تو اس نے پھر وہی حکم دیا کہ اسے دنیاوی آسائشوں میں الجھا دو تاکہ غم و ملال اس کے دل سے نکل جائے۔ 1 سال پھر شہزادے نے قلعے میں گزار دیا۔ اس کے بے قرار دل میں پھر باہر جانے کی خواہش ابھری۔ چنانچہ خادموں اور سپاہیوں کے ہجوم میں اسے باہر لے جایا گیا۔ راستے میں کچھ لوگ ایک جنازہ کندھوں پر اٹھا کر لے جا رہے تھے۔ شہزادے نے لوگوں سے پوچھا یہ شخص چارپائی پر اس طرح کیوں لیٹا ہوا ہے؟ لوگوں نے کہا یہ شخص موت کا شکار ہو چکا ہے۔ شہزادے نے پوچھا موت کیا چیز ہے؟ مجھے اس شخص کے پاس لے چلو۔ شہزادے کو مردے کے پاس لے جایا گیا تو کہا لوگوں اس سے کہو کہ یہ بیٹھ جائے۔ لوگوں نے کہا حضور اس میں بیٹھنے کی طاقت نہیں۔ شہزادے نے کہا اس سے کہو کہ یہ بات کرے۔ لوگوں نے کہا موت نے اس کی زبان بند کر دی ہے، اب یہ ایک لفظ بھی نہیں بول سکتا۔ شہزادے نے پھر پوچھا اب تم اسے کہاں لے جا رہے ہو؟ لوگوں نے کہا قبر میں دفنانے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ شہزادے نے پوچھا اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ لوگوں نے کہا موت کے بعد حشر ہوگا۔ شہزادے نے پوچھا یہ حشر کیا ہے؟ لوگوں نے کہا حشر وہ دن ہے کہ اس دن سب لوگ خالق کائنات کے حضور کھڑے ہوں گے۔ وہ خالق کائنات ہر ایک کو اس کے اچھے برے اعمال کا بدلہ دے گا اور اس دن ہر شخص سے ذرے ذرے کا حساب لیا جائے گا۔ شہزادے نے کہا کیا اس دنیا کے علاوہ بھی کوئی ایسا جہاں ہے جہاں تم دنیا کو چھوڑ کر چلے جاؤ گے؟ لوگوں نے کہا ہاں، دنیا میں جو بھی آیا اسے آخرت کی طرف ضرور کوچ کرنا ہے۔ یہ سن کر شہزادہ گھوڑے سے نیچے گر کر تڑپنے لگا۔ وہ روتا جاتا اور اپنے چہرے کو مٹی سے رگڑتا جاتا۔ پھر اس نے روتے ہوئے کہا اے لوگو، مجھے یہ خوف لاحق ہو گیا ہے کہ جس طرح یہ شخص موت کا شکار ہوا اسی طرح مجھے بھی اچانک موت آ جائے گی اور میں دیکھتا ہی رہ جاؤں گا۔ اس اللہ پاک کی قسم جو بروز قیامت تمام لوگوں کو جمع فرما کر جزا اور سزا دے گا، میرے اور تمہارے درمیان یہ آخری عہد ہے، اس کے بعد تم مجھ سے کبھی نہ مل سکو گے۔ لوگوں نے کہا ہم آپ کو واپس آپ کے والد کے پاس لے جائیں گے، ان کی اجازت کے بغیر آپ کہیں بھی نہیں جا سکتے۔ پھر شہزادے کو بادشاہ کے پاس اس حالت میں لے جایا گیا، اس کے منہ سے خون بہہ رہا تھا۔ بادشاہ نے شہزادے سے کہا میرے لال تم اتنی خوف زدہ کیوں ہو اور یہ رونا کس لیے؟ شہزادے نے کہا ابا حضور میں اس دن کے خوف سے رو رہا ہوں جس دن ہر ایک کو اس کے اچھے برے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا۔ پھر شہزادے نے اون کا لباس منگوا کر پہنا اور کہا آج رات میں اس محل کو چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ پھر واقعی آدھی رات کو وہ سمجھدار شہزادہ تاج و تخت ٹھکرا کر درویشانہ لباس پہنے آخرت کی تیاری کے لیے جنگل کی طرف جا رہا تھا۔ جب قصر شاہی سے نکلنے لگا تو بارگاہ خداوندی میں اس طرح التجا کی اے میرے پروردگار، میں تجھ سے ایسی زندگی مانگتا ہوں جس میں میرے سابقہ زندگی کی آسائشوں میں سے
कुछ ना हो, और मैं पसंद करता हूँ कि चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए, मगर मैं लम्हा भर के लिए भी दुनियावी आसाइशों की तरफ नजर ना करूं। फिर वो शहजादा तमाम दुनियावी आसाइशों और नेमतों को खैराबाद कहकर उखरवी नेमतों के हुसूल के लिए जंगल की तरफ रवाना हो गया। हजरत सैयदना बकर बिन अब्दुल्ला रहमतुल्लाह ताला इस हिकायत को नकल करने के बाद फरमाते हैं, ये शहजादा गुनाहों के खौफ से दुनियावी नेमतों को छोड़कर चला गया, हालांकि इसे मालूम भी ना था कि इस गुनाह की कितनी सजा है। उस शख्स का क्या हाल होगा जो दर्दनाक सजाए जानते हुए भी गुनाहों से किनारा कसी नहीं करता, न गुनाहों पर शर्मिंदा होता है और ना ही तौबा की तरफ माइल होता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमाए और हम सबको सच्ची पक्की तौबा करने की तौफीक दे। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दे और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें।